मीरब मेरी बेटी, बस तुम कल से स्कूल नहीं जाओगी, मीरब ने कहा। लेकिन मामा क्यों? मीरब की मां ने कहा कि डॉक्टर ने मना किया है कि अब अगर ज्यादा नजर लगाकर पढ़ेगी तो नजर पे ज्यादा असर पड़ेगा और दूसरी आंख से भी नजर आना बंद हो जाएगा। मीरब मैट्रिक में पढ़ती थी। अचानक आंखों में जलन लेने लगी और देखते ही देखते उसकी एक आंख की रोशनी बिल्कुल खत्म हो गई थी। वो मैट्रिक के बाद भी पढ़ना चाहती थी। माँ बाप परेशान रहने लगे और बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन डॉक्टर्स कोई इलाज नहीं कर पाए। मीरब की मंगनी बचपन से उसके खाला के बेटे से हुई थी, लेकिन जब शादी की बात हुई तो ये कहकर खाला ने जान छुड़वा ली कि मेरा बेटा नहीं मानता। मीरब ने तो बचपन से अब तक अपने कजिन में ही जिंदगी भर का सफर देखा था, लेकिन नसीब के खेल थे। मीरब रोती थी कि जो भी रिश्ता देखने आता वो ये कहकर इनकार कर देता कि बेटी की नजर का मसला है, क्या पता कल को जो थोड़ा सा दिखाई देता है वो भी बंद हो जाए। माँ बहुत रोती थी। उस जमाने को देख रही थी कि जब वो दुनिया में न रहेगी तो हमारी मीरब का ख्याल कौन रखेगा। साल गुजर गए, छोटी बहनों की शादी हो गई, लेकिन मीरब वहीं घर बैठी उदास से शिकवे भी छोड़ दिए, रोना भी छोड़ दिया। उसको अब बस धुंधले हुए चेहरे नजर आते थे। मीरब थी तो बहुत खूबसूरत, लेकिन बस नसीब बेवफा थे और वो यूं अंधेरे में अपनी जिंदगी गुजारने लगी। डॉक्टर्स ने कहा था कि इलाज तो मुमकिन है अगर कोई अपनी आंखें उसको दे दे। इस जमाने में कोई किसी मरने वाले को पानी का घूंट नहीं पिलाता तो आंखें कौन देगा। मीरब 30 साल की हो चुकी थी। माँ बाप बूढ़े हो गए थे। मीरब की फिक्र ने शायद उनको ज्यादा बूढ़ा कर दिया था। अब उसे नजर आना बिल्कुल बंद हो चुका था। मीरब की खुशियां बस इतनी सी थी कि अगर कोई आकर हाल पूछ लेता तो मीरब खुश हो जाती। साथ वाले घर में शादी थी। मीरब बस ढोल की ताप को सुनकर उनके घर होने वाली खुशियां महसूस कर रही थी। इतने में दरवाजे पे दस्तक हुई। माँ ने कहा, जाओ बेटा, देखो तुम्हारा बाप आया होगा। कितनी बार कहा है कि टाइम पे घर आ जाया कर। मीरब आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरवाजे के पास गई। दरवाजा खोला, एक लड़के ने सलाम किया। मीरब ने घबराकर वालेकुम सलाम कहा और पूछा, आप कौन? वो लड़का बोला, मैं साथ वाले घर से मेहमान आया हूँ। आपके घर से कुछ सामान लाने के लिए भेजा है उन्होंने, शायद आपकी अम्मी को दिया था रखने के लिए। लड़का तो मीरब की तरफ देखता रहा। दिल में ख्याल आया, कितनी खूबसूरत लड़की है, अल्लाह ने कितना हुस्न दिया है इसको। मीरब ने मामा को आवाज दी, मामा बाहर कोई आया है। माँ ने देखा तो पहचान लिया, अरे ये तो नादिया का बेटा है, आ जाओ बेटा आ जाओ, मैं लेकर आती हूँ सामान। अली तो मीरब को ही देखे जा रहा था। वो शायद उसकी खूबसूरती में कहीं डूब चुका था, लेकिन अनजान था उस हकीकत से जो उस पर कयामत गिराने वाली थी। उसने मीरब से कहा, प्लीज आप मुझे पानी ला देंगी? मीरब ने आवाज दी, माँ ये पानी मांग रहे हैं। पहले तो अली ने सोचा बड़ी कोई बदतमीज लड़की है, खुद पानी लेने नहीं गई। जब माँ पानी लेकर आई तो बताया, सॉरी बेटा, ये मीरब है मेरी बेटी, इसको नजर नहीं आता ना। अली ने कहा, नजर नहीं आता मतलब? मीरब की माँ ने कहा, बेटा ये अंधी है, ये देख नहीं सकती। अली को यकीन नहीं आ रहा था। घर गया। शादी की तकरीब खत्म हुई तो अली ने मीरब को देखने के लिए किसी न किसी बहाने आना जाना शुरू कर दिया। अली ने अपनी माँ से बात की कि मुझे मीरब से शादी करनी है। अली की माँ ने गुस्से में कहा कि बकवास ना करो, शादी करनी है, जा दफा हो जाए यहां से। अली बसित रहा। दिन गुजरते गए और अली की तड़प बढ़ती गई। अली बस कैसे भी अब मीरब से शादी करना चाहता था। अली ने कहा, मैं जहर पी लूंगा अगर मेरी शादी ना करवाई तो। माँ ने कहा कि कैसा बेशरम लड़का है। उसके बाप से बात की तो बाप ने समझाया, बेटा वो तुम्हारा ख्याल नहीं रख पाएगी, वो तुम्हारा सहारा नहीं बनेगी, बल्कि तुम्हारी जिंदगी खराब कर देगी। तुम्हारा जुनून चंद दिनों का है, हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता। किसी की बेटी को बर्बाद करोगे और साथ खुद को भी। लेकिन अली कहाँ किसी की बात सुनने वाला था। अली ने अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस आगाज किया था। घर वालों ने उसका पागलपन देखा और फिर मान गए। मीरब की माँ से बात की तो मीरब की माँ ने कहा, लेकिन आपका बेटा सब जानते हुए भी। अली की माँ ने कहा कि अल्लाह ने अगर इनका नसीब ऐसे लिखा है तो बहन हम क्या कर सकते हैं। खैर शादी हो गई। मीरब बहुत डरी हुई थी। उसके दिल में हजारों सवाल जन्म ले रहे थे। वो सोच रही थी कि या अल्लाह, पहले जीने की ख्वाहिश थी, सब कुछ खत्म कर दिया,
اب مرنے کی خواہش تھی تو زندگی کی طرف لے آئے ہو۔ علی کھانستے ہوئے کمرے میں آیا۔ میرب خاموش بیٹھی رہی۔ علی پاس آیا، ہاتھ پکڑا۔ میرب ڈر سی گئی۔ علی نے کہا، میرب ڈر لگ رہا ہے۔ میرب خاموش رہی۔ علی نے میرب کا ہاتھ اپنی آنکھوں کو لگایا اور کہنے لگا، آج سے یہ آنکھیں تمہاری ہیں، اٹھو چلو میرے ساتھ۔ میرب نے دھیمی سی آواز میں پوچھا، کہاں جانا ہے؟ علی نے کہا، چلو وضو کریں، پہلے میرے ساتھ شکرانے کے نوافل ادا کریں۔ علی نے اپنے ہاتھ سے اس کے ہاتھ پاؤں دھوئے، وضو کروایا اور شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ میرب کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ سب رشتہ دار باتیں کر رہے تھے کہ علی پاگل ہے، زیادہ دن یہ شادی نہیں رہے گی، دیکھنا 2-1 مہینے بعد ہی طلاق ہو جائے گی۔ علی خود اٹھتا، ناشتہ بناتا اپنے اور میرب کے لیے، ناشتہ ایک ساتھ کرتے۔ علی میرب کو آہستہ آہستہ گھر کی ہر چیز کہاں رکھی ہے سب بتانے لگا۔ میرب بھی سمجھنے لگ گئی تھی۔ علی کا 1 گھنٹہ بھی میرب سے بات کیے بنا نہیں گزرتا تھا۔ وہ کال کرتا، حال پوچھتا، زیادہ دن یہ شادی نہیں رہے گی، دیکھنا 2 مہینے بعد ہی طلاق ہو جائے گی۔ وہ کال کرتا، حال پوچھتا اور کہتا کہ میری آنکھیں سب سے پہلے آپ کو دیکھیں گی۔ علی مسکرا دیتا، پاگل سی ہو تم، پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہتی ہو۔ ایک دن علی گھر پر نہیں تھا اور میرب چھت پہ موجود تھی۔ بارش ہو رہی تھی۔ میرب چھت سے کپڑے اتارنے کے لیے گئی۔ نصیب نے عجیب کھیل کھیلنا تھا اور درد شاید ابھی بہت باقی تھے۔ میرب چھت پہ تھی کہ پاؤں پھسلا اور گر کے بے ہوش ہو گئی۔ گھر والوں نے ہسپتال پہنچایا۔ علی کو کال کی گئی۔ علی پاگل سا ہو گیا۔ وہ ہسپتال پہنچا۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ دماغ میں چوٹ لگی ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے، دعا کیجیے، بس آپریشن کرنا ہوگا ایمرجنسی میں۔ علی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ڈاکٹرز کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب پلیز میری میرب کو بچا لیں۔ ڈاکٹرز نے حوصلہ دیا اور چلے گئے۔ علی بے بس بیٹھا ہوا تھا۔ میرب، تم نے کہا تھا کہ کبھی میرا ساتھ نہیں چھوڑو گی۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، یا اللہ مجھے میری میرب واپس دے دو، میری میرب مجھ سے نہ لینا۔ اس کی محبت کی تڑپ پہ شاید خدا کو بھی ترس آ گیا۔ 4 گھنٹے کے آپریشن کے بعد ڈاکٹر باہر آئے، بہت خوش تھے، کہنے لگے، مبارک ہو مسٹر، شاید آپ کی بیوی پہلے دیکھ نہیں سکتی تھی۔ آپریشن کے دوران ہم نے دیکھا کہ آنکھوں کے لینس ٹھیک نہیں تھے، چھوٹے سے آپریشن سے ٹھیک کر دیے ہیں، شاید کہ اب دیکھنے لگے۔ ہوش آیا تو 2 دن بعد آنکھوں سے پٹی اتاری اور اللہ نے اپنا معجزہ دکھا دیا اور میرب کو نظر آنے لگا۔ علی نے میرب کو سینے سے لگا لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ ہم سفر وہی ہوتا ہے جو حالات میں اپنے ساتھی کا وفادار رہے، ورنہ دوستو ہم سفر تو جانور بھی ایک دوسرے کے ہوتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بہتر ہم سفر عطا کرے، اور جو ہم سفر ہیں تو ان کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیں۔